बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, पीस बी अपॉन यू। डियर स्टूडेंट्स, आज का जो लेसन है वो वेरी इम्पॉर्टेंट और आपने इंतहाई तवज्जो से सुनना है। इससे पहले जो हमने सीखा है वो भी अहम था और आज का इसलिए अहम है कि इसके बगैर हम आगे नहीं चल सकते। यानी यूँ समझें कि ये आप सब के लिए एक बेस है। ये तो इस लेसन की इब्तिदा करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ज़बरदस्त एजुकेशनल एकेडमी में हम आइल्स, पीटी और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस यहाँ पे करा रहे हैं और माशाल्लाह एक अच्छा सिलसिला जारी है और हमारे पास एक अच्छा स्टाफ है जो इंतहाई मेहनती और डेडिकेटेड है और स्टूडेंट्स माशाल्लाह अच्छी तरह सीख रहे हैं। और उसके अलावा ये जो प्रोग्राम है ये एक अलग सा प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम का जो मकसद है वो मैंने पहले भी बताया था, आज फिर बता देता हूँ कि ये प्रोग्राम सब के लिए है। यानी हमारी सोसाइटी के अंदर जितने भी बिजनेसमैन हैं, एजुकेटेड पर्सन्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, उसके अलावा डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, यानी या पढ़े लिखे या कम पढ़े लिखे या बिल्कुल ही ना जिनके पास जिन्होंने इलिटरेट समझ लें उनको, तो ये सब के लिए बड़ा बेनिफिशियल प्रोग्राम है। और ये प्रोग्राम हम ज़बरदस्त एजुकेशनल एकेडमी के प्लेटफॉर्म से आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा एक और प्रोग्राम भी अभी हमने जारी करना है, वो मोटिवेशनल प्रोग्राम होगा, वो भी इंतहाई मुफीद होगा, वो भी आप इंशाल्लाह बहुत पसंद करेंगे। तो हमारा जो मकसद है वो माशरे के अंदर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को प्रमोट करना है ताकि ज़िंदगी के तमाम शोबों में क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की परसेंटेज का लेवल जो है वो इंक्रीज़ होना शुरू हो जाए और हमारी सोसाइटी इंशाल्लाह एक मिसाली माशरा जिसको कहते हैं वो बनना शुरू हो जाएगा। तो इस लेसन को हम स्टार्ट करते हैं। ये लेसन अगर आपने सीख लिया तो आप समझ लें कि आपका जो काम है सीखने वाला 3 ज़बानों में वो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी जो फर्स्ट क्लास है वो अच्छी तरह आप सीख जाएंगे और इसके बाद आने वाले जितने भी लेसन्स होंगे वो आप अच्छी तरह अंडरस्टैंड कर सकेंगे इस लेसन की वजह से। तो लेट्स स्टार्ट। ये ज़मायरे शख्सी हैं, यानी इनके बगैर हम आगे नहीं चल सकते, मैंने पहले भी बताया है। और इनको इंग्लिश में पर्सनल प्रोनाउन कहते हैं। आज हम पर्सनल प्रोनाउन के जो एफर्मेटिव केस है या नॉमिनेटिव केस है या सब्जेक्टिव केस है उसको सीखेंगे और इसी को हम उर्दू में भी और इंग्लिश में भी सीखेंगे अरबी के साथ साथ। यानी जैसे हुआ वो एक मुज़क्कर है, वो एक मुज़क्कर के लिए हुआ और इसकी इंग्लिश ही फॉर वन मेल। इसी तरह देखें होमा वो दो मुज़क्कर यानी अरबी में तस्निया बोला जाता है, अरबी में वाहिद तस्निया और जमा, लेकिन उर्दू और इंग्लिश में हम सिर्फ वाहिद और जमा का इस्तेमाल करते हैं। तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ है हम सब के लिए कि अरबी में दो के लिए तस्निया का लफ्ज़ बोला जाता है और इसीलिए होमा आया है वो दो मुज़क्कर, दे फॉर 2 मेल। होम वो सब मुज़क्कर, दे फॉर ऑल मेल। हिया वो एक मोनस, शी फॉर 1 फीमेल। होमा वो दो मुअन्नस, दे फॉर 2 फीमेल। इसी तरह देखें हुन, या होमा हुन्ना फॉर वो सब मुअन्नस, दे फॉर ऑल फीमेल। अब आते हैं हम सेकंड पर्सन, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन, ये तो आप माशाल्लाह आप जानते हैं। सेकंड पर्सन में जब हम यूज़ करते हैं
تو انتا انتا آپ یا تم کے لیے, آپ ادب کے لیے تم, آپ تم ایک مذکر, یو فار ون میل, اسی میل میں بوائز مین یہ سب آ جائیں گے. انتما انتما آپ دو مذکر, یو فار ٹو میل. انتم آپ سب مذکر, یو فار آل میل. اب تھرڈ پرسن کے لیے ہم انتی, سوری سیکنڈ پرسن کے لیے, سیکنڈ پرسن میں ہم جب یوز کرتے ہیں تو انتی کے لیے ہم یو, انتی یو فار ون فیمیل, تم ایک مؤنث. اس طرح انتما انتما تم دو مؤنث, یو فار ٹو فیمیل. اور انتنا آپ سب مؤنث, یو فار آل فیمیل. انا میں کے لیے استعمال ہوتا ہے جس میں میل اینڈ فیمیل, بوتھ فار میل اینڈ فیمیل. اور نحنو ہم, اس میں بوتھ میل اینڈ فیمیل یعنی وی فار آل, یہ میل اینڈ فیمیل کے لیے نحنو آتا ہے. اب ان کے سینٹینسز بھی ہم نے سیکھے تھے, تو اس کو آپ بار بار رپیٹ کریں اور اس کو یاد کریں. یہ انتہائی لازمی لیسن ہے آپ کے لیے. انگلش میں اس کو پرسنل پروناؤن کا یہ ہم نے سبجیکٹو کیس پڑھا ہے. اس کو افرمیٹو کیس بھی کہتے ہیں اور نامینیٹو کیس بھی کہتے ہیں ان انگلش. اور اردو میں اس کو ضمائر شخصی, اردو اینڈ عربک. اب اس کو جب ہم عربک ٹو اردو اور پھر اردو سے انگلش میں لائیں گے تو آپ تھوڑی سی کنفیوژن آ جاتی ہے. اس کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے میں نے یہاں پہ میل اینڈ فیمیل کا یہاں پہ یہ مینشن کی ہیں یہ چیزیں, تاکہ آپ لوگ اچھی طرح ان کو سیکھ سکیں. تو یہ انشاءاللہ ہمارا جو سلسلہ ہے یہ جاری و ساری رہے گا. اور ہمارے یہاں جو ادھر جو دوسرے کورسز ہیں آئلٹس, پی ٹی اور اسپوکن انگلش, انتہائی مناسب فیس میں اور انتہائی اعلیٰ ماحول میں, یعنی لرننگ ماحول میں جہاں پہ ہم کرا رہے ہیں. اور آپ لوگ اگر انٹرسٹڈ ہیں تو یہ آپ اس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں. اور دوسرا یہ جو کورس ہے یہ سب کے لیے فری ہے. اور اس کورس کا مقصد بھی میں نے بتا دیا ہے کہ معاشرے کے اندر تمام لوگ, اس میں اسٹوڈنٹس اور ٹیچر نہیں, اس کے علاوہ بھی تمام لوگ, تاکہ سب سیکھیں. کیونکہ عربک, اردو اور انگلش یہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارے لیے ایک کمپلسری سبجیکٹس ہیں. اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ چیز سٹارٹ کی ہے, تاکہ ہم اچھی طرح ان کو سیکھیں اور اچھی طرح ان کا استعمال کریں, اور تاکہ دوسرا جو بندہ ہے وہ اس کا پوائنٹ بھی ہم اچھی طرح انڈرسٹینڈ کر سکیں اور ہمارا پوائنٹ بھی وہ بھی اچھی طرح انڈرسٹینڈ کر سکے. تو امید ہے آپ کو یہ لیسن آج کا پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ لیسن تک ہم کوشش کریں گے ان کو اچھی طرح یاد کریں گے, اور پھر ہم نیکسٹ لیسن کا آغاز کریں گے. اوکے, اللہ حافظ, تھینک یو.